बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। पाकिस्तानी पॉलिटिक्स से रिलेटेड और आज की कट एंड रेज़र तो मेरे पास है ही, लेकिन सबसे बड़ी खबर जो मैंने आपके साथ इस व्लॉग में शेयर करनी है वो ईरानी मीडिया का दावा है। और ये ऐसा दावा है कि शायद माजी में आज तक ये दावा कभी सामने ना आया हो, और इस दावे की इम्प्लीमेंटेशन होना कोई मुश्किल बात भी नहीं है कि इसराइल को हर हाल में अपने घुटने टेकने होंगे। ना सिर्फ इसराइल बल्कि दुनिया की उन तमाम ताकतों को जो इस वक्त फ़लस्तीन की बर्बरियत में ना, जी हाँ, अपना हिस्सा डालने की कोशिश करें, जो फ़लस्तीन के अंदर इस वक्त हो रहा है। जी हाँ, बहुत ही बड़ी और अब तक की ब्रेकिंग न्यूज़ मैं आपको दे रहा हूँ। नहीं सऊदी अरब, नहीं मैंने कोई नहीं, जो मैं आपको खबर दूँ, एक साथ 24 लाख फौजी तैयार हैं, ट्रेंड फौजी। जी हाँ, इसका ऐलान है। इसकी डिटेल मैं आगे चल के आपको बताता हूँ, लेकिन पहले ज़रा लोकल पॉलिटिक्स से मुतालिक कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर कर लो। एक तस्वीर है, ज़रा ये देख लें। और ये बड़ा बारीक काम शुरू हो गया जी। और मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार ना 2 कदम आगे चले गए हैं जी। और इतना भी क्या प्रो एस्टेब्लिशमेंट हो जाना है यार, इतने भी एंटी कॉम्प्लेक्स लोग हैं और कोई वजह नहीं है। चीख चीख के लोग कह रहे हैं कि भाई ना करो नत्थी, ना करो नत्थी, लेकिन ये कह रहे हैं नहीं हमने आगे जाना है। ये देखें जी, ये उम्मीदवार हैं, इन्होंने अपने इलाकों के अंदर तस्वीरें लगाना शुरू कर दी हैं जी। और आर्मी चीफ़ की तस्वीर लगा कर ना जी अपने बिल बोर्ड्स के ऊपर अपनी इंतखाबी मुहिम चला रहे हैं। और साथ आर्मी चीफ़ की तस्वीर है। यकीनन सवाल उठते हैं, ये पॉलिटिकल इदारा है भाई, उसको कैसे आप सियासत के अंदर डाल सकते हैं? ये तो कभी भी नहीं हुआ। बड़े बड़े पैनाफ्लेक्स के अंदर आप इस तरह की तस्वीरें लगा रहे हैं। किसी सियासी शख्सियत को, किसी सियासी जमात को यह हक हासिल नहीं है कि वो अपनी तस्वीरों के साथ, अपनी कंपेन के साथ, आप फ़ौज के जो चीफ़ है उसकी तस्वीरें लगाए जाएँ और तस्वीर लगाकर वोट हासिल करें और ये तासुर देने की कोशिश करें, अट्रैक्ट करने की कोशिश करें वोटर्स को, या साबित करने की कोशिश करें कि जी हम किसके करीब बहुत ज़्यादा हैं और या हमारी तो बहुत ज़्यादा यस है, ठीक है, हमें इस तरफ से इजाज़त मिल गई। और क्या होता है? तो ये बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं है कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की तस्वीर लगाकर इसको कंडेम करना चाहिए। और इससे पहले शुक्रिया राहील शरीफ भी बहुत ज़्यादा शुरू हुआ था, और एक बार फिर बाजवा, ये सारी चीज़ें चलती रही हैं। तो बहरहाल पाकिस्तान की सियासत में ये कभी नहीं हुआ कि लोग अपनी इलेक्शन की कंपेन ही इसको चलाना शुरू करें। बाकायदा मुस्लिम लीग नून के रहनुमा है, तो ये साबित करेंगे हमारी ये। और इनफैक्ट मैं आपको बताऊँ, ये नून लीग इदारे की बदनामी का बायस बन रही है। ये हरकत करके इसको फिलफौर रोकना होगा, हर हाल में इसको रोकना होगा। ये इदारे को बदनाम किया जा रहा है कि हर चीज़ सेटल्ड है, हर चीज़ ये लोग बताने की कोशिश कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल था कि मैं आपको ये सारी चीज़ आपके सामने ज़रूर रखूँ। उधर पीपल्स पार्टी के साथ हाथ तो हो गया और बड़ा चौखा किस्म का हाथ हुआ है, समझ सबको आ रही है। और पहले दर्द से लाए थे, लेवल प्लेइंग फील्ड की बात हुई थी, तो जरदारी साहब ने ना खुर्शीद शाह साहब को फ्री हैंड दिया है कि ज़रा नून लीग के ज़रा लत्ते ले लें, समझा दें। पहले वो नून लीग को डरा रहे थे, अब अच्छा खासा पहले बता रहे थे। और पहले कहते हैं नवाज शरीफ साहब को जेल जाना चाहिए, फिर उन्होंने कहा कि डील की बातें चल रही हैं जी, नवाज शरीफ डील के बगैर तो आ नहीं सकते, बाकायदा उनकी डील हुई भी है, इस बार सिलेक्टेड वो हैं। और फिर मरकज़ में वज़रा के हवाले से बताया कि फ़लाना फवाद, हसन फवाद हो गया, आहद चीबा हो गए और तौकीर शाह से, ये सब मुस्लिम लीग नून के हैं। तो ये सब चीज़ें पूरा प्लान करके डिसाइड किया हुआ है कि किस तरह नवाज शरीफ को या नून लीग को उस पर लेके आना है। और अब कभी डील की बातें कि उनकी फ़ौज के साथ डील भी हुई है और ये ऐसा इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनकी डील हुई है। अब ना उन्होंने डराया है, और वो रात को डराते हुए कहते हैं कि नून लीग बहुत ख़तरनाक ट्रैप पे फंस चुकी है। भाई ख़तरनाक ट्रैप से क्या मुराद है? कि नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आते गिरफ़्तार हो जाएंगे, हैं तो एब्सकाउंडर, हैं तो मफरूर। तो अब इस तरह शुरू हो गया, और क्या जेल चले जाएंगे, इस तरह की अब चीज़ें ज़रा शुरू हो गई। तो अब नवाज शरीफ साहब के आते ना काफ़ी चीज़ें मज़ीद बदलेंगी भी, और उसमें तवालत भी आएगी और थोड़ी सख्ती भी आएगी। आज के दिन के हवाले से कुछ खबरें दूँ, और उसमें इमरान खान साहब की सैफर ज़मानत केस है, जी हाँ, उस पर आज समाअत है जी। और अच्छी खबर भी आ सकती है कि कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि इधर नवाज शरीफ साहब आएंगे, उधर इमरान खान साहब भी जेल से रिहा हो जाएंगे। अच्छा, मुझे इन बातों पे इतना यकीन नहीं है। कुल 13 केसेस है, जिसमें सेशन कोर्ट, स्पेशल कोर्ट, इन सब के अंदर है। लेकिन 2 बजे जो अहम तरीन केस है ना, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जहाँ सैफर केस की ज़मानत के हवाले से उसमें पीटीआई के वकला अपने दलाइल दे चुके हैं, एफआईए की टीम ने अपने दलाइल देने। और कहा जा रहा है कि केस को जानबूझ कर डिले इसलिए किया जा रहा है कि इसमें ज़मानत हर हाल में होनी है, क्योंकि इस केस के अंदर किसी किस्म की कोई जान नहीं है। तो इसलिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट इसके अंदर थोड़ा डिले और तबालत डाली जा रहा है, वरना सुप्रीम कोर्ट से तो ज़मानत हो ही जानी है, वहाँ तो किसी तौर पर भी कोई नहीं रोक सकता। तो यहाँ ये चीज़ है। दूसरा, सैफर केस जेल में होना है या नहीं होना, उसका ट्रायल जेल में होना है, उस पर फैसला महफूज था। आज 10:30 बजे वो फैसला सुनाना है, ये बड़ी अहम चीज़ है। इसमें एक पॉइंट ये है कि इन्होंने अटक जेल में समाअत को चैलेंज किया था, मगर अब ये अडियाला जेल में होता है। अब देखते हैं अदालत इन दोनों
چیزوں کو سمجھ پاتی ہے کہ نہیں سمجھ پاتی ہے، حالانکہ بہت آسان کام ہے بھائی، جیل میں سماعت ہو سکتی ہے کہ نہیں ہو سکتی، یہ میٹر کرتا ہے۔ سائفر کیس بطور کیس پورے کا پورا مقدمہ خارج کرنے کی بھی سماعت میں 10 بجے ہے، وہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ہے، اور سیشن کورٹ کے ایڈیشنل سیشن جج طاہر عباس سپرا صاحب 6 ضمانتیں ان کے پاس ہیں درخواستوں کی، عدم پیروی پر انہوں نے خارج کی تھی، اور اس کے علاوہ بشرا بی بی کی توشہ خانہ میں جال سازی والا کیس جس میں جعلی رسیدیں بنانے کا ان کے اوپر الزام ہے، یہ بھی کیس ان کے پاس ہے جو منظور کیا گیا ہے ضمانت کے لیے جی، کیونکہ اس کیس میں ابھی تک بشرا بی بی کو ضمانت نہیں ملی ہے۔ اس سے پہلے کہ میں ایرانی میڈیا کے اس دعوے کی طرف آؤں، میں آپ کو وہ بتاتا ہوں کہ یہ خبر چل رہی ہے، میں نام بھی لے لیتا ہوں جی، اور ایک صحافی صاحب ہیں جن سے متعلق ہے کہ وہ سلیم صافی صاحب کی بات ہو رہی ہے کہ وہ سلیم صافی عمرے کے لیے گئے ہیں، اور جس وقت عمرے کے لیے گئے ہیں تو نواز شریف صاحب بھی سعودی عرب کے اندر عمرے کے اندر موجود ہیں۔ سلیم صافی صاحب بہت سے حلقوں کے بہت قریب بھی تصور کیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کی خبریں بہت سی درست ہوتی ہیں، اور حالیہ گزشتہ دنوں میں انہوں نے بہت سی ایسی باتیں کی جو بالکل یہ سب ہوئیں، اسپیشلی عمران خان صاحب کی گرفتاری سے متعلق، عمران خان کے کیسز سے متعلق، بشرا بی بی سے متعلق، یہ تمام چیزیں، اور آپ دیکھتے ہوں گے کہ زیادہ تر عمران مخالف لوگ ہی ان کے پاس ہوتے ہیں، اور سب کو پتہ ہے اس چیز کا، اور وہ بڑی انسائٹ خبر دیتے ہیں کہ دیکھیں میں نے آپ کو یہ کہا تھا، اور اس دعوے کا کریڈٹ بھی لیتے ہیں جو تھا۔ تو سلیم صافی صاحب اچانک عمرے پہ گئے ہیں، اور خبریں یہ چل رہی ہیں کہ صافی صاحب اور صافی صاحب آپ کو پتہ ہے بھی نون لیگ کے بہت پرو نون لیگ چلتے ہیں، تو کہا جا رہا ہے کہ ان کے ذریعے پیغام بھجوایا گیا ہے نواز شریف صاحب کو، کوئی فائنل پیغام ہے بھجوایا گیا، اور پتہ نہیں عمرہ بھی دیکھیں کیسا سیاسی کر دیا ہیں لوگوں نے، میں نہیں سمجھتا ایسا ہوا ہوگا، لیکن خبر جو چل رہی میں نے کہا وہ میں ضرور آپ کو بتا دوں۔ پیغام بھجوایا گیا، ان کو آپشن دی گئی ہیں، اور یہ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ کہا جا رہا ہے کہ اگر آپ کو آپ کے بھائی کے وزیر اعظم ہونے پہ شک ہے یا آپ کو کوئی تحفظات ہیں تو آپ اسحاق ڈار آپ کے سمدھی ہیں، ان کا نام دے دیتے ہیں، تو یہاں تک باتیں کہی جا رہی ہیں۔ تو بہرحال لیٹس سی دیکھیں ہوتا کیا ہے، لیکن بہرحال یہ خبریں اس وقت چل رہی ہیں مارکیٹ میں کہ سلیم صافی صاحب اس وقت موجود ہیں عمرے، یہ تو ہے وہ عمرے پہ ہیں مگر اس وقت موجود ہیں جب نواز شریف صاحب بھی مدینہ منورہ کے اندر موجود ہیں۔ اب آؤ ذرا اس اہم خبر کی طرف۔ ایرانی میڈیا جی، اس نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ 2.4 ملین یعنی 24 لاکھ ایرانیوں نے رضاکارانہ طور پر فلسطین کے لیے لڑنے کا اعلان کیا ہے۔ 24 لاکھ ایرانیوں نے۔ اچھا میں آپ کو یہ بھی بتا دیتا ہوں، ایران میں غالباً 16 سال کی عمر کے بعد سے نا، یا 14 سال کی عمر کے بعد سے 2 سال کی عسکری ٹریننگ لازمی ہے، اس لیے ایران کا ہر 16 سال یا 18 سال کا جو لڑکا ہوتا ہے نا، وہ عسکری ٹریننگ میں ایکوپڈ ہوتا ہے، یعنی وہ مکمل فوجی ہوتا ہے، یعنی وہ پاسداران انقلاب کے ساتھ اٹیچ ہو سکتا ہے کوئی فردر کچھ ٹریننگز وغیرہ لینے کے بعد، یعنی مکمل ایکوپڈ بھی ہوتا ہے اسلحے کو استعمال کرنے کے حوالے سے بھی، ٹریننگ کے حوالے سے بھی، یہ سب چیزیں ہوتی ہیں۔ تو جس طریقے سے ایران کا جو ایٹماسفیئر ہے، کا ہر لڑکا، جیسے ہمارے زمانے میں ہمارے وقت میں این سی سی ہوتی تھی نا، مگر یہ این سی سی والی بات چیز نہیں ہے، یہ نیکسٹ لیول کی چیز ہے، اور میری ملاقات بھی ہوئی ان لوگوں سے، اور وہ بڑا خوش ہوتے ہیں اس چیز پہ کہ ہم ایک مکمل ہر وقت 24 گھنٹے حالت جنگ کے لیے ہم تیار ہیں، یعنی ہمیں کسی قسم کی کوئی قدغن نہیں ہے۔ تو ایرانی میڈیا کا یہ دعویٰ کہ 2.4 ملین یعنی 24 لاکھ ایرانیوں نے رضاکارانہ طور پر فلسطین کے لڑنے کا اعلان کیا ہے، تو آپ سمجھتے ہیں ڈائریکٹ 24 لاکھ کی فوج ود اسلحہ بیت المقدس کا دفاع کرنے کے لیے تیار بیٹھی ہے۔ ہاں دیگر امہ کے حوالے سے وہ تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ابھی ایک غیرت کا رجحان ہی ابھی تک کچھ نہیں آ رہا، ابھی تو چیزیں نہیں سمجھ آ رہی، کنڈیمڈ مذمتیں کیا ہوتی ہیں، کاش انہوں نے یہ فوجیں نا اپنے ہی مسلمانوں کے لیے لڑنے کے لیے، یمن والوں کو مارنے کے لیے، ایران کو دھمکانے کے لیے، سیریا کو کچلنے کے لیے، اس کے لیے نہ رکھی ہوتی نا، تو میرا خیال تھا کہ بہت بڑی فورس تھی ہمارے پاس، بہت بڑی فورس تھی جو تیار بھی مسلمانوں کے کر کے دی تھی۔ لیکن بہرحال مجھے ایسا لگتا ہے کہ اسرائیل کا اس دنیا میں اگر کوئی دشمن ہے تو صرف ایران ہے۔ مجھے کیوں ایسا لگتا ہے؟ کیونکہ کسی کی طرف سے اس طرح کا بیان نہیں آیا، کسی کی طرف سے اس طرح کا بیان نہیں آیا۔ ہاں شہادتیں ہو رہی ہیں، یہ سب ہو رہا ہے، اور میرا یہ ماننا ہے کہ حماس نے یہ سب نقصان کو دیکھنے کے بعد ہی یہ حملہ کیا تھا، اور کہا جاتا ہے کہ یہ آخری وقت ہے اسرائیل کا، جو 1940 کی دہائی میں، جی ہاں، جو بھاگ کے آئے تھے نا، انہوں نے جس طرح اس جگہ پہ قبضہ کیا تھا، تو یہ وقت آ گیا، اس بار یہ لڑائی کو ڈیسائسو ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔